उसके हाथ में तेल की बोतल थी। तुमने शमीम को खुद देखा था? जी जी भाभी, मैंने खुद देखा था। तुम ठीक तो हो ना? हाँ, तुम ठीक? ये यहाँ तेल किसने गिराया है? वो मैंने शमीम को देखा था। क्यों किया तुमने ये सब? बोलो, ये कितनी देर पहले हुआ है? यही कोई थोड़ी देर पहले की बात है। शबीम आज आई ही नहीं है हया। अम्मी जी! रोहान, रोहान मुझसे गलती हो गई। रोहान, रोहान तुम तो समझो मुझे। मुझे माफ कर दे, मुझसे गलती हो गई। मैं माफ कर दूं? तुम्हारी इस हरकत से साइमा की जान भी जा सकती थी। रिफत को जिस बात का डर था आखिरकार वही काम हया ने कर दिखाया है। रिफत पहले से ही साइमा को अलर्ट कर चुकी थी कि हया को अपने आसपास भटकने ना दो, क्योंकि हया जैसी औरत किसी को भी खुश नहीं देख सकती। मुझे लगता है कि वो ख़ुद बेऔलादी की वजह से तुम्हारे आने वाले बच्चे को नुकसान पहुंचा सकती है। तो जब हया की रिपोर्ट्स में आ गया था कि हया अब कभी भी मां नहीं बन सकती, तो हया से साइमा की ये खुशी बर्दाश्त नहीं हो रही थी और हया ने आखिरकार अपना वही कमीनापन दिखा दिया जो शुरू से कर रही है। हया ने रास्ते में तेल फेंककर और फर्श पर साइमा को फिसलन भरी जगह पर गिराकर उसको नुकसान पहुंचाने की कोशिश की है, लेकिन साइमा की हालत हो सकता है बेहतर हो, लेकिन हया इस हरकत से हया का पोल जो है सब घर वालों पर खुल गया है, क्योंकि हया ने जैसे ही साइमा को गिरते हुए देखा तो भागी हुई वहां पहुंच आई और आकर फिर से वही नाटक करने लगी जिस एक्टिंग से वो घर वालों को बेवकूफ़ बनाती आई है। लेकिन यहाँ पर जब ज़रार होता है तो ज़रार यही पूछेगा कि यहाँ पर तो तेल गिरा हुआ है और ये तेल किसने गिराया है। तो हया घबराहट में आ शमीम का नाम ले देती है और ये कहती है कि मैंने अपनी आंखों से देखा है, अभी कुछ ही देर पहले शमीम यहाँ से गुजरी है और उसके हाथों में तेल की बोतल थी। तो यहाँ पर रिफत भी मौजूद होती है और रिफत हया से ये कहती है कि क्या तुमने अपनी आंखों से देखा है? तो हया कहती है हाँ बिल्कुल, मैंने अपनी आंखों से देखा है कि वो शमीम ही थी। तो रिफत यहाँ पर हया से कहती है कि शमीम तो आज छुट्टी पर है, वो तो आज आई ही नहीं है, तो फिर तुमने किसको देखा है? तो जब ये बात हया सुनती है कि शमीम आज नहीं आई तो हया जो है अपनी ही बात में फंस जाती है और साइमा को तो पहले से ही रिफत ने अलर्ट कर दिया था। तो साइमा गुस्से की हालत में हया को एक थप्पड़ लगा देती है सबके सामने और हया थप्पड़ खाते ही सोफे पर गिर जाती है। घर में एक हंगामा सा मच जाता है और सूरत हाल बिगड़ती हुई देखकर जब मस्तूर मुबारक तक ये बात पहुंचती है तो हया अपनी गलती का एतराफ़ कर चुकी होती है और कहती है कि मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई है। अब हया सबसे हाथ जोड़ जोड़ कर माफ़िया मांग रही है, लेकिन ज़रार और साइमा तो हया को किसी भी सूरत माफ़ नहीं करेंगे, क्योंकि इस बार जो हया ने हरकत की है वो तो बहुत ही घटिया है ही। उसके साथ साथ जो हया की पिछला अगर देखा जाए उसका माजी, तो हया ने कोई भी ऐसा कारनामा नहीं किया कि जिसकी वजह से हया को माफ़ किया जा सके। हया की बर्बादी के दिन अब शुरू हो गए हैं और हया को अब अपने एक एक गलती का हिसाब देना होगा और एक एक गुनाह की सज़ा का सामना करना होगा। जब मस्तूर मुबारक के सामने हाथ जोड़ती गिड़गिड़ाती हुई हया माफ़ी मांगती है तो वहाँ रोहाम भी मौजूद होता है और रोहाम भी हया की इस हरकत से बहुत ज़्यादा शर्मिंदा होता है और गुस्से में होता है। हया को जब मस्तूर मुबारक कहती है कि तुम्हें इस किस्म की घटिया हरकत नहीं करनी चाहिए थी, तुम्हें पता है कि साइमा की जान भी जा सकती थी, लेकिन हया जो है फिर भी माफ़ी मांगती है और मस्तूर मुबारक के पैरों में गिर जाती है माफ़ी मांगने के लिए, लेकिन मस्तूर मुबारक उसको झटक कर वहाँ से चली जाती है। तो हया माफ़ी मांगने के लिए रोहाम की तरफ मुड़ती है तो रोहाम भी उसको धक्का देकर पीछे हटा देता है। हया ने अब अपने गुस्से और गरूर में आकर ऐसी बौखलाहट में ऐसी हरकत कर दी है कि जिसकी वजह से अब सब घर वालों को ये यकीन हो चुका है कि हया कितनी बदनीयत और बददिमाग लड़की है। अब जबकि घर वालों के सामने हया की हकीकत खुल गई है तो अब एक एक करके हया की सारी साजिशें घर वालों के सामने आने वाली है, क्योंकि हया ने जो कारनामा अरसलान से मिलकर तय किया हुआ है, अरसलान भी हया से पैसे तो ले लिए हैं उसने या एडवांस तो ले लिया है, मगर हया का काम करने से इनकार कर देगा। जैसे कि पिछले वीडियो में मैं आपको बता चुका हूँ कि अरसलान जो गुलदस्ता लेकर गया था हया की खातिर, उसी में ही कुछ होगा, कोई रिकॉर्डिंग डिवाइस होगी जहाँ
جہاں پر جس میں حیا کی وائس ریکارڈ ہو گئی ہوگی، اور جب موقع آئے گا تو ارسلان جو ہے وہ آڈیو ریکارڈنگ جو ہے ہارون کو دے دے گا، اور ہارون سب گھر والوں کو وہ سنا دے گا، کیونکہ اب تو حیا کا اعتبار کوئی بھی نہیں کرنے والا اور حیا پر کسی کو بھی یقین نہیں ہے، یہاں تک کہ اب تو روحان کو بھی اپنی بیوی پر شک ہونے لگا ہے، کیونکہ ہارون اس سے پہلے ہی کہہ چکا ہے کہ تم اگر میرا مشورہ مانو تو کچھ دن اس لڑکی پر نظر رکھ کر دیکھو، اس کی جو ارادے ہیں وہ خطرناک ہیں اور اس کا جو ٹاسک ہے وہ کوئی اور ہے۔ اگر یہ عام سی لڑکی سادہ سی لڑکی ہوتی تو جس طرح دو بھابھیوں کے نام پر نئی فیکٹری شروع کی جا رہی ہے، نیا کاروبار شروع کیا جا رہا ہے، تو اس کے نام بھی تو ایک کمپنی بن رہی ہے، تو یہ جب کمپنی کو لینے کے باوجود بھی خوش نہیں ہو رہی تو سمجھ جاؤ کہ یہ خطرناک عورت ہے۔ تو اب روحان کو بھی اس بات کا اندازہ ہو چکا ہے کہ حیا کتنی خطرناک ہے، اور حیا اگر اپنی مقصد کے لیے اس حد تک جا سکتی ہے کہ کسی معصوم کی جان لینے پر تل سکتی ہے، تو حیا اور بھی بہت کچھ کر سکتی ہے۔ حیا نے جو نقصان پہنچانے کی کوشش کی ہے سائمہ کو، سائمہ جو ہے وہ کسی کی دعاؤں سے بچ جائے گی اور اپنی نیت کی مراد ضرور پائے گی، لیکن سائمہ کی حالت تھوڑی خراب ضرور ہوگی اور زرار بھی بہت زیادہ پریشان ہوگا، بلکہ سبھی گھر والے بہت پریشان ہوں گے، کیونکہ ایک تو اتنے لمبے عرصے کے انتظار کے بعد سائمہ کو یہ خوشخبری اللہ پاک نے دی ہے اور اس کو اس طرح بے دردی سے چھیننے کی کوشش کی گئی ہے۔ زرار جو ہے اب سائمہ کو اس گھر میں بالکل بھی برداشت نہیں کرے گا، وہ اب اپنی امی جان سے یہی مطالبہ کرے گا کہ اس گھر میں یا تو حیا رہے گی یا میں اور سائمہ رہیں گے، آپ کو اب فیصلہ کرنا ہی ہوگا۔ اور مستور مبارک بھی اگر دیکھا جائے تو انصاف پسند خاتون ہے، اور وہ بھی اب ان کا مطالبہ جائز ہے، اور جو جرم اس نے کیا ہے، جس طرح اوروں کو سزا ملتی آئی ہے، اس بار اس جرم کی سزا حیا کو بھگتنا ہوگی، اور اس کے بعد جو اور آنے والے جرم ہیں وہ بھی حیا پر ثابت ہونے والے ہیں، جو حیا کر چکی ہے، اور گھر کی ساخت کو، گھر کی عزت کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی، اور کس طرح حیا نے مستور مبارک کے گھر کے ٹکڑے کرنا چاہے اور گھر والوں کو آپس میں لڑوا کر رکھا ہوا ہے، تو اس سب باتوں کا جواب حیا کو دینا ہوگا۔ تو خلاصہ یہ کہ اب حیا کے الٹے دن شروع ہو گئے ہیں اور حیا کو یہ گھر چھوڑ کر جانا ہی ہوگا۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ حیا گھر چھوڑ کر جائے گی تو جائے گی کہاں، کیونکہ امی بیگم جو ہیں حیا کی، وہ بھی حیا سے کہہ چکی ہیں کہ تم اپنے سسرال میں ہی دل لگاؤ، کیونکہ وہ جانتی ہیں کہ حیا تو بہت بدنیت لڑکی ہے، اور حیا کو بے ذات کی زندگی سے دور رکھنے کے لیے ہی اماں جان نے یہی فیصلہ کیا تھا کہ حیا کی شادی کروا دی جائے، اور حیا کی شادی کروا دی گئی، اور حیا نے آ کر اس گھر میں جیسے آگ سی لگا دی، اور اب حیا کو مڑ کر واپس اسی گھر میں جانا ہوگا، اور اسی گھر میں پھر سے بے ذات کا سامنا کرنا پڑے گا، اور بے ذات اور اس کی بیوی کے جو آپس کے تعلقات ہیں اس میں پھر سے انٹرفیئر کرے گی، اور پھر سے جا کر ان میں غلط فہمیاں پیدا کرے گی، کیونکہ حیا تو اب تک بے ذات کو بھولی ہی نہیں ہے، وہ تو روحان کے ساتھ بس ٹائم پاس ہی کر رہی تھی۔ تو حیا اس گھر سے جانے کے بعد بے ذات کی زندگی میں کیسے انٹرفیئر کرے گی، اور اس گھر میں سے جو لگائے گئے الزامات ہیں حیا پر، جو کہ گناہ حیا کر چکی ہے، ان سب گناہوں کا ازالہ حیا کیسے کرے گی، یہ تو آنے والے ایپیسوڈ ہی بتائیں گے۔ ڈرامہ سیریل حیا کے آنے والے ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔